प्रोग्राम के सिलसिले के अॻिते वधायूं गुफ़्तगू हलाए कयूं था। कल शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जी 15वीं वरसी के मौके ते पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जेका सियासी मंज़रनामो है उन ते जेका हिन वक्त छिकताण है जिन बारे में पान पहिरें वक़्फ़े में गुफ्तगू कईसूं। हुन काफ़ी अरसे का वठी असां ॾिठो आहे त बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब इन सॼी छिकताण खे अवॉइड कंदे उन मौक़नि उन लफ़्ज़नि ते ॻाल्हाईंदे इन छिकताण बाबति ॻाल्हाइण खां अलावा हू मुल्क जे बुनियादी इशूज़ ते जेको आहे उनजो फोकस रहे थो। आसमा जहांगीर जी जेका कॉन्फ्रेंस थी हुई उनजी यादि में उनमें बि हुन इहो चयो त हिन वक़्तु सियासत ते ॻाल्हाइण जे बजाए असांखे पंहिंजे ॿोॾ मुतासिरनि जे बारे में ॻाल्हाइणु घुरिजे। कल हुन जेका आहे इंतिहाई जुरत जो मुज़ाहिरो कंदे मुल्क खे दरपेश दहशतगर्दी जे ख़तरे बाबति तफ़सीली गुफ़्तगू कई। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जी उहा समूरी गुफ़्तगू जेका दहशतगर्दी जे बारे में हुन कई आहे असां चाहियूं था त उनखे बार बार ॾेखारियो वञे ताकी मुल्क जा जेके ॿिया सियासतदार आहिनि जेके हिन वक़्तु असेंबलियुनि जो इजलास सॾाइण न सॾाइण ऐं अदम एतमाद वठण न वठण उन्हनि चकरनि में मौजूदु आहिनि उते पाकिस्तान जे अंदरि कम अज़ कम हिकिड़ो त अहिड़ो सियासतदान आहे जेको दहशतगर्दी जहिड़े अहम मसइले खे एॾे वॾे इज्तिमा में एड्रेस करे थो। अचो त बिलावल साहब जी इहा दहशतगर्दी जे बारे में गुफ्तगू ॿुधो। उन दहशतगर्दों को जिनको आपने शिकस्त दिलवाई, जिनके मुकाबला के लिए पीपल्स पार्टी के जियारे सबसे अव्वल का किरदार अदा कर रहे थे, जिनका मुकाबला करने के लिए हमारा शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने शहादत कबूल की, हमारे अवाम ने शहादत कबूल की, हमारा सियासी कारकुन ने इन दहशतगर्दों का मुकाबला करते हुए शहादत कबूल की, हमारा बहादुर जो पुलिस ऑफिसर्स हैं उन्होंने पख्तूनख्वा से लेके कराची तक, कराची से लेके बलोचिस्तान तक शहादतें कबूल करके इस फितना का इन दहशतगर्दों का मुकाबला करते रहे। हमारा फौजी ऑफिसर हमारा सरहदों से लेके मुल्क भर में उन्होंने शहादतें कबूल करके इन दहशतगर्दों को शिकस्त दिलवाई। दहशतगर्दों का आपको याद है ना, दहशतगर्दी का बैकबोन टूट चुका था। दहशतगर्दों को वो लोग नहीं मिल रहे थे कि वो अपना गलत काम करे, उनका मोराल टूट चुका था। आप ज़रबे अज़ब पता नहीं कितने ऑपरेशन करके जीत चुके थे, या आपके कैद में थे या किसी और मुल्क के कैदी थे या कहीं जाके छुप रहे थे, में हिम्मत नहीं था कि पाकिस्तान की तरफ हमारी आंख दिखाया जाए। ये आपकी जीत था। जो काम पूरा का पूरा नेटो और पूरा का पूरी दुनिया अफगानिस्तान में नहीं कर सका, पाकिस्तान के अवाम ने, पाकिस्तान का फौज ने, पाकिस्तान की लॉ एनफोर्समेंट ने मिलकर वो काम पाकिस्तान में करके दिखाया। इन दहशतगर्दों का मुकाबला तो हमारे टीचर्स ने स्कूल में बैठ के किया और वहां भी शहादत कबूल की। एपीएस के बच्चों ने इनका मुकाबला करके शहादत कबूल की। तो आज हम शहीद बीबी के यौम शहादत पे करा करके सवाल पूछते हैं कि किसने इस खिलाड़ी को, इस सिलेक्टेड को इस नाजायज नालायक को ये इजाजत दी कि इन दहशतगर्दों और इंतहा पसंदों के सामने घुटने टेके? किसने इनको इजाजत दी कि वो उनको पैर पकड़ के मुज़ाकरात शुरू की? किसने सदर पाकिस्तान को कहा? किसने इमरान को ये इजाजत दी? बर्दाश्त हमने कैसे किया कि आपसे पूछे बगैर, पाकिस्तान के अवाम से पूछे बगैर, दहशतगर्दों के मुतासरीन से, विक्टिम से पूछे बगैर किसने इनको इजाजत दी? पार्लियामान के पूछे बगैर कि दहशतगर्दों का पांव पकड़ के मुज़ाकरात शुरू करे।
इनको किसने हमारा कैद से रहा किया? किसने दहशतगर्दों को पाकिस्तान की जेल से निकाला? किसने ये इजाजत दी कि अफगानिस्तान में जो थे, जो वहां से जेल के निकल गए, उनको भी दावत दे, उनको भी इधर यहां बसने दे? ये कैसे बर्दाश्त हुआ कि हमारा फौज शोधा ने नॉर्थ वजीरिस्तान को, साउथ वजीरिस्तान को, साबिक फाता को अपना लहू से, अपना कुर्बानियों से, दहशतगर्दों से पाक किया, इत्तेहाद पसंदों से पाक किया? किसने इजाजत दी कि दहशतगर्दी आज एक बार फिर अपना सर दिखा रहा है? किसने इजाजत दी कि वो वापस भी आए, वो हथियार भी ना फेंके, वो आपका कानून ना माने, आपका आईन ना माने, अपना दहशतगर्दी को दहशतगर्दी तस्लीम ना करे, और हम इन दहशतगर्दों का मेहमान नवाजी करें? इसकी वजह से जो आपकी कुर्बानियां हैं, जो हमारा फौज का, हमारा पुलिस का कुर्बानियां है, जिसकी वजह से पाकिस्तान में अमन कायम हुआ था, एक क्रिकेटर को वजीर आजम बना के, एक नालायक सिलेक्टर को हम पे मुसल्लत करवा के, आज एक बार फिर पाकिस्तान में दहशतगर्दी अपना सर उठा रहा है। हमें, और मैं हुकूमत वक्त में से हूं, और उनको भी इंशाअल्लाह ताला हम सब इस पर मिलकर गौर करेंगे कि हमारा जो दहशतगर्दी का पॉलिसी है उस पर रिव्यू कैसे किया जा सकता है। हमें इमरान खान की जो अपीसमेंट का पॉलिसी था दहशतगर्दों के लिए, जो अपीसमेंट का पॉलिसी था इंतहा पसंदों के लिए, उसको छोड़ना पड़ेगा। पाकिस्तान का रिट कायम करना पड़ेगा। एक बार फिर एक होके इन इंतहा पसंदों, इन दहशतगर्दों का मुकाबला करना पड़ेगा। मुझे पूरा एतमाद है कि पाकिस्तान में वो ताकत है, सलाहियत है, हम इंशाअल्लाह ताला इनको तो शिकस्त दिलवाएंगे, मगर हमें हिसाब चाहिए। हमें हिसाब चाहिए कि ये होने कैसे दिया, ये गुनाह हम एक बार फिर कैसे दोहरा रहे थे। इसका हिसाब, इसका जवाब पाकिस्तान के अवाम को चाहिए, पख्तूनख्वा के अवाम को चाहिए, पंजाब के अवाम को चाहिए, बलूचिस्तान के अवाम को चाहिए, सिंध के अवाम को चाहिए। शोधाए की दहशतगर्दी में जो शहीद हुए हैं वो मुतालबा कर रहे हैं कि हमें हिसाब दो, हमें जवाब दो, ये दहशतगर्दी क्यों एक बार फिर अपना सर उठा रहा है। जी नाज़रीन, जीअं तव्हांखे ॿुधायोसीं त बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब दहशतगर्दी बाबति खुलियल मौक़िफ़ रखियो। उन काफ़ी पंहिंजी तक़रीर जो वॾो हिसो जेको आहे उहो मुल्क जे अंदरि ॿोॾ मुतासिरनि जे बारे में ॻाल्हायो ऐं उन में ॿुधायो त कीअं हुन जेको आहे आलमी बिरादरी खे ऐं ख़ासि तौरु गॾियल क़ौमनि जे सेक्रेटरी जनरल खे ऐं ॿियनि खे जेको आहे उहो कयो आहे। उन मौक़े ते हुन सिंध जे वॾे वज़ीर सैयद मुराद अली शाह जी तारीफ़ पिणु कई त हुन वक़्तु सिर स्कीमूं जेके ठाहे रखियूं जंहिंजे करे सभ खां पहिरें वर्ल्ड बैंक पारां सिंध जे लाइ 2 अरब रुपया जेके आहिनि उहे मंज़ूरु कया विया आहिनि ऐं उमेदु कजे थी त जेको आहे जल्द जेको आहे 9 तारीख़ ते हुन ॿुधायो त हिकिड़ो इजलास आहे यूरोपियन यूनियन सां जेको आहे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ़ जो रखण लाइ, जंहिंखां पोइ इहो जेको ॿोॾ मुतासिर वारो कमु जेको आहे उन खे वधीक तेज़ कयो वेंदो। बहरहाल दहशतगर्दी ऐं ॿोॾ मुतासिर इहे ॿई अहिड़ा इशूज़ आहिनि जिन ते मुसलसल बिलावल साहब ॻाल्हाइनि था। बाक़ी मुल्क जी जेका ॿी सियासत आहे, तव्हां ॾिसो था हर 5 मिंटनि खां पोइ जेका प्रेस कॉन्फ्रेंस थिए थी पई उन में इहो थिए थो त हुनजा नंबर हेतिरा आहिनि, हुनजा नंबर हेतिरा आहिनि, हू कटे वेंदो, हू हाराए वेंदो। मुल्क जा जेके 22 करोड़ माण्हू आहिनि उन जे लाइ ही 2 वॾा मसइला आहिनि ऐं कल्ह की तक़रीब में बिलावल साहब ॿिन्ही बाबति ॻाल्हायो। दहशतगर्दी बाबति मौक़िफ़ तव्हां ॿुधो। हाणे अचो त तव्हांखे बिलावल साहब जो मौक़िफ़ ॿुधायूं था जेको हुन बरसाती ॿोॾ जे मुतासिरनि जे बारे में ॻाल्हायो। आसमान से नजर आ रहा था कि जहां पहले पाकिस्तान का 1/3 सरजमीन था, अब उसी जगह एक झील बना हुआ है।
بلوچستان کے یہاں کے پہاڑوں سے لے کے لسبیلا تک، سندھ کا آدھا سے زیادہ تک، جنوبی پنجاب، جنوبی KPK، گلگت بلتستان تک اس مانسون کا، اس سیلاب کا اثرات تھا، اثرات ہے۔ 30 ارب ڈالر کا نقصان آپ کا معیشت کو، آپ کا GDP کا 10% اسی پانی کے ساتھ بہہ گیا۔ 5 ملین ایکرز آف اسٹینڈنگ کراپ آپ کا فصل گیا۔ 2 ملین ہاؤسز ڈسٹروئڈ۔ 30 ملین سیلاب کے متاثرین، اس میں سے 16 ملین بچے ہیں، اس میں سے 600,000 وہ عورتیں ہیں جو پریگننٹ تھے، ان کا بچہ ہو رہے تھے۔ گھر بھی ٹوٹا، زمین بھی گیا، مزدوری کا بھی سلسلہ رک گیا۔ اتنا سارا، اتنا زیادہ پانی ایک جمع میں، ایک جگہ پہ، ایک ملک میں کبھی تاریخ میں جمع نہیں ہوا، آپ کی تاریخ میں نہیں ہوا، ہمارے سامنے، ہمارے آنکھوں کے سامنے ہوا۔ اور یہ اتنا بڑا حادثہ، اتنا بڑا، یہ تو ایک ہیومینیٹیرین کرائسس ہے۔ ایک تو وہ جو نقصان جو جانوں کو ہوا، جو مال کو ہوا، جو زراعت کو ہوا، پھر ساتھ ساتھ جو آپ کا صحت کا سہولتیں ہیں، جو بلڈنگز ہیں، ان کو بھی نقصان۔ اس پانی کی وجہ سے، وہ پانی سے جو بیماریاں پھیلتے ہیں وہ بھی، ملیریا سے لے کے، ڈینگی سے لے کے، پتہ نہیں کیا کیا بیماریاں، اس کا نقصان۔ تعلیم کے لیے، تعلیم کا ایمرجنسی بن گیا۔ معاشی ایمرجنسی کے 10% آپ کا۔ تعلیم میں صرف آپ کو صوبہ سندھ کے بارے میں بتا دوں، صوبہ سندھ کے 50% تعلیمی ادارے اسی ایک بارش سے، اسی ایک سیلاب سے، ہمارا صوبہ سندھ کا 50% جو تعلیمی ادارے ہیں، ان کو یا نقصان ہوا یا پورا کا پورا گر گیا۔ اور ان 50% تعلیمی ادارے میں سندھ کے 50% جو نوجوان اسکول جاتے تھے، وہ انہی اسکول میں جاتے تھے۔ یہ تو اتنا بڑا کرائسس بنتا ہے کہ کوئی اور ملک ہوتا تو سیاست رک جاتی، انسانیت کو ترجیح دی جاتی۔ کوئی اور ملک ہوتا تو جلسے جلوس کا کہانیاں ختم، اور سارے ایک کے بعد ایک سیلاب متاثرین کے پاس پہنچ رہے ہوتے، ان کو مدد کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے۔ لیکن یہ تماشا دیکھو کہ 1/3 پاکستان ڈوبا ہوا اور تخت لاہور کا لڑائی چلتا رہا۔ 1/3 پاکستان سیلاب سے متاثر، 30 ارب ڈالر کا نقصان، 10% آپ کا GDP اڑ گیا، اور GT روڈ کا لانگ مارچ چلتا رہا، کھیل تماشا چلتا رہا۔ کیا بلوچستان، سندھ، جنوبی پنجاب، پختونخوا، گلگت بلتستان، کیا یہ پاکستان کا حصہ نہیں ہے؟ ان کی زندگی، ان کے لیے ان کی جو بھوک ہے، ان کا جو غربت ہے، اس کو دور کرنا ضروری ہے؟ یا 6 مہینے کے لیے عمران وزیر اعظم نہیں رہا تو اب ایک بار پھر بنانا ہے؟ یہ ظلم میرے خلاف نہیں، اس ملک کے خلاف ہے، آپ کے خلاف ہے، آپ کے جو مسائل ہیں ان کے ساتھ مذاق ہے۔ پوری دنیا دیکھ رہا ہے کہ ہم جا کے بتاتے ہیں کہ پاکستان میں اتنا تباہ، غربت کے لکیر کے نیچے اتنے لاکھ لوگ دکھیرے گئے، نہ کسان کام کر سکتا، نہ محنت کش کام کر سکتا، یہ ان کا قصور نہیں ہے، یہ ہم نے پوری دنیا کے ساتھ مل کے ترقی کرنا ہے۔ تو وہ دیکھتے ہیں پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، لانگ مارچ، ڈرامہ، تماشا۔ اس طریقے سے نہ ملک چلتا ہے، نہ سیاست ہو سکتا ہے۔ ہم تو اپنے مخالف کو کہیں گے
کہ پہلے وہ انسان بنے پھر وہ سیاستدان بنے. پاکستان بچے گا, پاکستان کا معیشت بچے گا, پاکستان کے عوام بچیں گے تو پھر کوئی ایسا ملک ہوگا جس میں ہم وزیر اعظم کی کرسی پہ لڑ سکتے ہیں. ایک طرف عمران کا ضد, سلیکٹڈ کا انا, اور دوسری طرف ہمارے سیلاب کے متاثرین, ہمارے معاشی جو سیلاب ہے اس کے جو اثرات ہیں وہ بھگت رہے ہیں. اور شکر الحمدللہ میں نے ٹائملی وقت پہ جو اقوام متحدہ کا سربراہ ہے, جو سیکرٹری جنرل ہے, جو نیو یارک میں یونائٹڈ نیشنز کو سنبھالتا ہے, اس کو میں یہاں پاکستان خود دعوت دے کے لے کر آیا. لڑکانہ کو دکھایا, بلوچستان دکھایا کہ وہ خود اپنا آنکھوں سے دیکھ سکے کہ ہمارے یہاں نقصان کیا ہوا ہے. یہ واقعی ہی قیامت سے پہلے کیا ہوا. وہ آدمی کہہ رہا تھا کہ اس کا اپنا ملک کا پورا حصہ اگر ڈوب جاتا, اتنا لوگ نہ اتنا نقصان ہوگا. اور ہم اس کی شکر گزار ہیں کہ وہ ہر قدم پہ پاکستان کا مدد کر رہے ہیں. آپ کی وجہ سے ہم پوری دنیا میں کے بعد دور کر رہا ہوں, کبھی کسی ایک ملک سے, کبھی کسی دوسرا ملک سے, کبھی کسی تیسرا ملک سے, کہ میرے لوگ ڈوب چکے. انشاءاللہ تعالی ہم بہت شکر گزار ہے یونائٹڈ نیشنز کے سیکرٹری جنرل کا کہ وہ جنوری 9 پہ یورپ میں وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ اور یونائٹڈ نیشنز کا, اقوام متحدہ کا سیکرٹری جنرل مل کے پاکستان کو ایک بار پھر تعمیر کرنا, سیلاب متاثرین کا مدد کرنا کا سلسلہ وہ لانچ کریں گے. اپنا پروگرام دنیا کے سامنے رکھیں گے اور وہ پروگرام انشاءاللہ تعالیٰ میں دنیا بھر میں لے کے جاؤں گا کہ کیسے اور کس طریقے سے ہم مل کے نہ صرف سیلاب متاثرین کو مدد کر سکتے ہیں, ہمارا ذرائع معیشت اور جو لوگ ذرائع معیشت کا حصہ ہے, جو سب سے زیادہ نقصان میں ہیں اس سیلاب سے, ان کا کیسا مدد کرنا ہے, اور پورا پاکستان میں ایسا انفراسٹرکچر میں انویسٹ کرنا کہ ہم ایک بار پھر پاکستان کا تعمیر نو کر سکے. اس سلسلہ میں میں خاص طور پہ آپ سب کو اور سب کے سامنے چیف منسٹر سندھ مراد علی شاہ صاحب کا تعریف بھی کرنا چاہوں گا, شکریہ بھی کہنا چاہوں گا کہ جو کمال شاہ صاحب مجھے بتانے تو دیں تالیوں سے پہلے, جو کمال شاہ صاحب نے کیا میں آپ کو سمجھاؤں. جب بارشیں چل رہے تھے, ابھی تک پورا سیلاب جمع نہیں ہوا, تو شاہ صاحب نے اس وقت سے سندھ کے جو پروجیکٹس ضروری ہوگا سیلاب سے تعمیر کرنے کے لیے, سیلاب سے نکلنے کے لیے, عوام کے لیے جو پروجیکٹس ضروری تھے ان کے لیے وہ پورا تیاری کیا. پورے اسکیمز بنائے میرے لیے کہ گھروں کو ہم کیسے تعمیر کریں گے, زراعت کو ہم کیسے بحال کریں گے, غربت کا مقابلہ کیسے کریں گے, اپنا اریگیشن کام کیسے صحیح کریں گے. پورے اسکیمز تیار کیا, ٹائم سے پہلے مکمل کیا. اور اب جب میں امریکہ میں تھا, آپ کا شاہ صاحب کی محنت کی وجہ سے, آپ کا شاہ صاحب کی تیاری کی وجہ سے میں اس پوزیشن میں تھا کہ ہم ورلڈ بینک سے, جو عالمی بینک ہے, اس سے $2 ارب کا قرض سندھ کے عوام کے لیے, سیلاب کے متاثرین کے لیے کا بندوبست کیا. اور یہ صرف اس لیے ممکن تھا کہ سی ایم صاحب نے وقت سے پہلے, اگر سی ایم صاحب کی طرح دوسری جگہوں سے اتنا ہی تیزی اور محنت کے ساتھ کام کیا جاتے, مجھے دیا جاتا, تو ان کے لیے بھی ایسا ہی بندوبست کیا جاتا. لیکن انشاءاللہ 9 جنوری کو پورا ملک کا پروگرام بھی ہوگا, سندھ کا پروگرام بھی شروع ہوگا, اور ہم وہ وسائل اکٹھے کرنے کا سفر, وہ جدوجہد شروع کر سکیں گے. جی ناظرین, بلاول بھٹو زرداری صاحب جی گفتگو تاں ॿुधी دہشت گردی کے بارے میں بھی برساتی بوجھ کے متاثرن کی بحالی کے حوالے سے بھی ان کی گفتگو ہوئی وہ تاں ॿुधी. ॿई اہم مسئلہ ہیں. یقینی طور تے ہن وقت جن پاکستان کی سیاست میں یہ عوامی ایشوز تے ڳالھائڻ کے بجائے جکا محلاتی حکومتی
भानित रहा ऐं उन जी सियासत हले पई। उते बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जहिड़ी वॾी पार्टी जे सरबराह जी हैसियत में 27 डिसंबर ते जॾहिं बीबी शहीद खे यादि करण जो ॾींहुं हुयो, उन मौक़े ते हुन आवाम जे इहे ॿई बुनियादी मसइला ॻाल्हाए। यकीनी तौर ते इहा ॻाल्हि हिकिड़ी क़ाबिल सताइश आहे। इन सां गॾु नाज़रीन प्रोग्राम जो वक़्तु पूरो थिए थो। पंहिंजे मेज़बान फयाज़ नशकीन इजाज़त सदाईं गॾु।